मैं एक बंद कमरे में बैठी अपनी किस्मत को रो रही थी। कैसा घिनौना खेल खेला गया था मेरे साथ, मैं देख नहीं सकती थी। और उस शख्स ने इसी बात का फ़ायदा उठाते हुए मेरे साथ एक ऐसा काम किया कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं पैदाइशी देख नहीं सकती थी, लेकिन मैंने एक खाते पीते घराने में आंख खोली थी। मेरे अब्बू के पास पैसे की रेल पेल थी। मेरी आंखों का बहुत इलाज करवाया गया, लेकिन डॉक्टर का कहना था मैं पैदाइशी ही आंखों के नूर से बेनूर हूँ, कभी भी देख नहीं पाऊंगी। मेरे लिए ये दुनिया सिर्फ एक स्याह रंग थी, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि ये स्याह रंग मेरी ज़िंदगी को भी स्याह कर देगा। आज अम्मी ने नाश्ता देर से बनाया था, जिसकी वजह से मुझे देर हो गई थी, और ड्राइवर भी तेज़ गाड़ी चला रहा था। थोड़ी देर बाद ड्राइवर ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और मुझे इल्तिजाइया अंदाज में कहा, मैंगो जूस पी लो, अच्छी जगह से लाया हूँ। देखो ये बहुत मज़े का है। मुझे घबराहट होने लगी। न जाने इस जूस में क्या था, मुझे पीते ही चक्कर आने लगते थे। ड्राइवर ज़बरदस्ती करने लगा, कहने लगा तुम भूखी घर से आई हो, स्कूल में पढ़ाई खाली पेट कैसे करोगी, ये जूस पी लो, ये बहुत मज़े का है। लेकिन मेरा दिल नहीं माना। मेरा दिल किया कि मैं गाड़ी से उतर जाऊं और ज़ोर से आवाज़ लगाऊं, लेकिन मेरे पास कोई सबूत नहीं था कि ड्राइवर कुछ गलत कर रहा है कि नहीं। ड्राइवर तो बस मुझे खाने के लिए बेतहाशा मिन्नत कर रहा था, मगर मैंने वो जूस नहीं पिया। घर आने पर अम्मी को बताए बगैर मैं अपने कमरे में चली गई और सो गई। शाम को जब मेरी आंख खुली तो मैं बहुत आरामदेह महसूस कर रही थी, जो अक्सर जूस पीने के बाद मैं नहीं करती थी। मेरा वजूद पूरा दिन थका सा रहता था और मुझे सोकर उठने के बाद भी सर भारी महसूस होता था। लेकिन आज जब मैं सोकर उठी तो बहुत हल्का महसूस कर रही थी। मुझे ऐसा लगा कि वो सब कुछ जूस की वजह से होता था। मैंने ये बात किसी को ना बताई। अगले दिन ड्राइवर ने मुझे छोड़ने में 1 घंटा 15 मिनट लगाए, और आज ज़्यादा देर तक मुझे गाड़ी में छोड़कर चला गया। इसका इंतज़ार करते करते वहाँ से निकलकर खुद चलने लगी कि अचानक से मुझे कोई पकड़कर गाड़ी में बिठाने लगा। आवाज़ से यूँ महसूस हुआ कि वो मेरा ड्राइवर था, जो मुझे ज़बरदस्ती एक जूस की बजाय आज 2 ग्लास जूस के पिला रहा था। मैंने आवाज़ें लगाना चाही, लेकिन इसने मेरे मुंह पर हाथ रख लिया और मुझे ज़बरदस्ती जूस पिलाने लगा। जूस पीते ही मैं अपने होश खो गई। मुझे नहीं पता इसके बाद मेरे साथ क्या हुआ। आंख खुली तो अम्मी ने कहा, ड्राइवर तुम्हें घर ले आया था, तुम बेहोश हो गई थी गर्मी की वजह से। कितनी बार कहा है कि घर से डटकर नाश्ता करके जाया करो। मुझे नहीं समझ आया कि मेरे साथ हुआ क्या है। जो मेरे दिमाग में चल रहा था सब वैसा ही था। यानी क्या ड्राइवर मेरे साथ। मैंने इस बारे में अम्मी को कुछ ना बताया, लेकिन ये भी नहीं कि ड्राइवर ने मुझे ज़बरदस्ती जूस पिलाने की कोशिश की थी, क्योंकि होश में आने के बाद मुझे खुद भी याद नहीं था कि मेरे साथ हुआ क्या था। अगली सुबह मैंने बहाना बनाकर स्कूल की छुट्टी कर ली थी, क्योंकि वो सब दोबारा नहीं महसूस करना चाहती थी। लेकिन स्कूल ना जाने पर ड्राइवर मेरे कमरे में आकर मुझसे पूछने लगा, बीबी साहिबा आज आप स्कूल नहीं गईं? अम्मी ने इंतहाई गुस्से से ड्राइवर को देखा, लेकिन ड्राइवर की आवाज़ से वो कुछ परेशान लग रहा था। मैंने इसे कुछ ना बताया और खामोश रही। फिर मुझे कहने लगा, बीबी साहिबा मैं आपके लिए एक जूस लाया हूँ। मैं तजस्सुस और बेबसी से अपने होंठ बींचने लगी और दिमाग में मंसूबा बनाते इसकी तरफ देखने लगी। मैंने कहा, मुझे एक एक चीज़ तो याद नहीं, मगर थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है कि कल आपने मेरे साथ कुछ गलत किया था। मैंने कहा। ड्राइवर ने बहुत आम से लहजे में कहा। मुझे लगा कि मेरा वहम होगा, क्योंकि मुझे सारी बातें तो कल की याद नहीं थीं, इसलिए मैंने कुछ ना बोला। सुबह सुबह कमरे में लेटे रहने से मुझे भूख लगने लगी थी। इस वजह से मैंने जूस ले लिया, ये सोचे बगैर कि इसमें कुछ उल्टा भी हो सकता है, क्योंकि ड्राइवर अंकल ने मुझे वो जूस बहुत प्यार से दिया था। इसलिए एक बार फिर से मैंने वो जूस पीने की गलती यानी वो जूस पीने की गलती कर ली थी। दिन यूं ही गुजरते रहे। एक दिन मैं ड्राइवर के साथ जाने लगी तो मुझे ऐसा लगा कि वो किसी से फ़ोन पर बात कर रहा है, वो भी मेरे मुतालिक, क्योंकि मैंने इसके मुंह से सुना था, हाँ जूस पिला दिया है, आज भी पिला दूंगा तो बताता हूँ। मैंने सिर्फ इतना ही सुना था कि अम्मी ने मुझे आवाज़ लगा दी, बेटा मैं तुम्हें दवाई दे रही हूँ, खाने के बाद खा लेना, तुम्हारे लिए डॉक्टर से ख़ास तौर पर लाई थी। बस अल्लाह शफा दे तुम्हारी आंखों को और जल्दी से तुम देखने लगो। मैं दवाई लेकर गाड़ी में बैठ गई।
थोड़ी ही देर बाद ड्राइवर ने एक बार फिर से गाड़ी रोकी। इस बार तो मैंने ठान ली थी कि ड्राइवर करता क्या है, आखिर पता लगाऊं। गाड़ी पिछले 15 मिनट से एक ही जगह साकिन खड़ी थी, इसलिए इसका पीछा ना कर सकी। मैं इधर उधर सहारा लेती गाड़ी से निकली। कम से कम मैं ये तो पता लगा सकूं कि आखिर मैं हूँ किस जगह पर। कहीं दूर से ड्राइवर की बातें करने की आवाज़ें आ रही थीं। मैं ज़्यादा करीब भी नहीं जा सकती थी, वरना ड्राइवर मुझे देख लेता और जबकि मैं इसे ना देख पाती। मुझे ड्राइवर की ना आवाज़ सही आ रही थी और ना ही महसूस हो रहा था कि क्या मैं ऐसी जगह हूँ जहाँ मुझे ड्राइवर देख नहीं सकता हो। लेकिन मेरा पता लगाना भी ज़रूरी था कि आखिर ड्राइवर करता क्या है। दूर से कहीं धुआं आता महसूस हो रहा था। मुझे लगा कि शायद ड्राइवर सिगरेट पी रहा है और अगले ही पल मेरे दिमाग में आया कि कहीं नशा तो नहीं करता। और उस दिन शायद मेरे साथ कुछ हुआ था, जो उस दिन मैं बेहोश हो गई थी और मुझे कुछ याद भी नहीं था। तो कहीं इसने मेरे साथ नशे में कुछ किया तो नहीं था। मैं भाग भी नहीं सकती थी। मुझे तो ये भी नहीं पता था कि जिस तरफ मैं भागूंगी ड्राइवर होगा भी कि नहीं और मुझे कहीं देख भी ना ले। वो धुआं बढ़ता जा रहा था। ड्राइवर की आवाज़ और करीब से आने लगी, बल्कि ड्राइवर के साथ साथ ऐसा महसूस होता था कि कोई और भी है, इससे बातें कर रहा है। मुझे कुछ न समझ आया और मैं वापस अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ने लगी। इधर उधर से सहारा लेकर मैं थोड़ी देर के बाद आखिर अपनी गाड़ी के पास पहुंच गई थी। गाड़ी में बैठते ही कुछ देर बाद ड्राइवर भी आ गया। बीबी साहिबा, आपकी सांसें क्यों फूल रही हैं? कुछ नहीं, वैसे ही, छोड़ें, मैंने डर कर कहा। इतनी देर क्यों हो गई थी आपको? मैंने हिम्मत करके पूछा। कुछ नहीं बीबी साहिबा, अपने बच्चों के लिए दवाई ले रहा था। गरीब के बच्चे तो बस बीमार होते हैं। ये कहते ही इसने जेब में हाथ डाला और साथ ही मुझे इसने जूस पकड़ा दिया। इसकी आवाज़ से और इसकी बात करने के अंदाज से ऐसा कहीं महसूस नहीं होता था कि इसने कोई सिगरेट या नशा किया है। लेकिन इसकी इस बात पर मेरा तजस्सुस और बढ़ गया कि हो ना हो ड्राइवर ने झूठ बोला है, क्योंकि जिस जगह ड्राइवर मौजूद था इसकी हल्की हल्की आवाज़ें मुझे आ रही थीं। और यही नहीं, उस जगह पर धुआं भी उठ रहा था। क्या वो शीशा तो ना पीता होगा? मैंने दिल ही दिल में सोचा, क्योंकि हर गरीब अपना गम मिटाने के लिए यही करता है। लेकिन इसके पास पैसे कहाँ से आ सकते हैं? मैं खुद ही दिल में सवाल करती और खुद ही जवाब निकाल लेती। लेकिन इधर वो किसी से बात भी तो कर रहा था। मुझे याद आया, कहीं इसे किसी ने नशे में तो नहीं मुलव्वस कर दिया। बीबी साहिबा, क्या हुआ? कहाँ गुम है? आपको भूख लग रही होगी ना? ये जूस पी लें। आप मुझे ये जूस क्यों देते हैं रोज़? बिल आखिर मेरे मुंह से निकल गया। और उस दिन जब मैं बेहोश हो गई थी तब आपने मुझसे ज़बरदस्ती की थी ना? मुझे बहुत हल्का हल्का याद आ रहा था। मैंने? बदतमीज़ी? कब? नहीं तो। टूटे फूटे अल्फाज में ड्राइवर ने कहा। मैंने ज़्यादा बहस नहीं की, क्योंकि मुझे खुद हकीकत नहीं मालूम थी। आपकी तबीयत कैसी है अब? मैं अचानक से सटपटाई। मेरी तबीयत के बारे में इनको कैसे पता चला? मैंने तो अपनी तबीयत का किसी को नहीं बताया था। इसका मतलब जूस में ज़रूर कुछ था। मेरी तबीयत को क्या हुआ? मैंने बहुत नॉर्मल अंदाज में पूछा। अरे आपकी आंखें, इनके बारे में पूछ रहा हूँ। कुछ बेहतरी आई इसमें? आपका इलाज चल रहा था ना? हाँ वो, अच्छा अच्छा। क्या फ़र्क? कुछ भी नहीं। थोड़ा तो पड़ा होगा? ड्राइवर ने हैरानगी से पूछा। नहीं, अम्मी ने दवाई ली थी, मैं रोज़ खाती हूँ, मगर इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं क्यों गलत सोच रही थी ड्राइवर के बारे में, जबकि वो कितना दिल का अच्छा है। मैंने खुद से हम कलाम होते हुए कहा। शायद मैं ज़्यादा सोच रही थी। ये सोचते ही मैंने ड्राइवर से बिस्किट मांगा और मामूल के मुताबिक खाने लगी। और हमें कुछ वक्त इंतज़ार करना पड़ा, क्योंकि अब हमें इंतज़ार करना था तो काफ़ी देर हो चुकी थी और मेरी हालत ख़राब होने लगी। मेरा सर चकराने लगा। मेरी हालत देखकर ड्राइवर सुन्न हो गया, क्योंकि इसने पहले कभी भी मेरी ये हालत नहीं देखी थी। ड्राइवर परेशान हो गया और जल्द अज जल्द गाड़ी ठीक होते ही मुझे घर ले गया। इसके बाद अगले 2 दिन तक मुझे ड्राइवर ने नहीं छोड़ा, बल्कि मुझे बाबा लेने और छोड़ने जाते थे। मैंने बाबा से पूछा, ये ड्राइवर कहाँ है? बाबा ने कहा, इसकी तबीयत ठीक नहीं, इसलिए तुम्हें मैं छोड़ रहा हूँ। कुछ दिन गुजरने के बाद ड्राइवर जब मुझे छोड़ने गया तो मैं 20 मिनट में पहुँच गई। मुझे हैरानगी हुई, ऐसे कैसे हो गया? आज ये पहली बार था कि ड्राइवर ने मुझे 20 मिनट में छोड़ दिया और इसने मुझे जूस भी नहीं दिया।
ایسا ایک ہفتے تک ہوتا رہا تو آخر میں نے پوچھ لیا، انکل اب آپ مجھے 20 منٹ میں کیسے چھوڑ دیتے ہیں اور مجھے جوس بھی نہیں پوچھتے؟ تو ڈرائیور نے بات بنا دی کہ بیٹا مجھے کسی ضروری کام سے جانا تھا، آپ کے بابا نے کہا تھا، اس لیے میں جلدی سے جلدی آپ کو اسکول پہنچا دیتا ہوں، جوس لینے کا بھی ٹائم نہیں ہوتا۔ مجھے ڈرائیور کی اس بات سے کوئی تسلی نہیں ہوئی تھی، اسی لیے اب میں نے ٹھان لیا تھا کہ میں اب اپنے ساتھ اپنی دوست کو لے کر جاؤں گی، وہ بھی چپکے سے، معاملے کا پتہ لگا سکے۔ اگلے کچھ دن میں اپنی دوست کو چپکے سے ڈگی میں بٹھا دیتی تاکہ اتنا وقت ڈرائیور کو کیوں لگتا ہے پتہ چل سکے، اور کیا واقعی ڈرائیور گاڑی روکتا ہے اور وہ واقعی کچھ غلط کرتا ہے۔ ان سب سوالوں کے جوابوں کے لیے میں اپنی دوست کو لے گئی، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہ ہوا، نہ تو ڈرائیور چھوڑنے میں دیر لگاتا اور نہ ہی مجھے جوس پلاتا۔ مجھے شک تھا کہ کہیں ڈرائیور نے دیکھ نہ لیا ہو مجھے دوست کو گاڑی میں چھپاتے ہوئے۔ ایک ہفتہ ہو گیا اس بات کو، لیکن اس ایک ہفتے میں مجھے اپنی طبیعت میں واضح فرق سمجھ آیا، نہ میرا سر چکراتا اور نہ ہی درد ہوتا، بلکہ میں تو فریش محسوس کر رہی تھی۔ کیا یہ سب اس لیے کہ میں جوس نہیں پی رہی تھی؟ بہت سارے سوال تھے اور اب مجھے ان سب کے جواب چاہیے تھے۔ میں نے ایک ہفتے کی اسکول سے چھٹی لی ہوئی تھی کیونکہ گھر پر میری بڑی بہن کی شادی تھی۔ اس میں سبھی مہمانوں کو بلایا تھا، ساتھ ہی گھر میں موجود باورچن بابا کی خدمت کرنے والے خاص ملازم اور ڈرائیور بھی، کیونکہ یہ سب بھی ہمارے گھر کا ہی حصہ تھے۔ شادی کی تقریب شروع ہوئی تو اوپر منزل پر شور سا مچا، ہم سب اوپر کو بھاگے جہاں تیز آوازیں آ رہی تھیں، شاید ڈرائیور کسی سے لڑ رہا تھا۔ ڈرائیور کی آواز سے لگتا تھا کہ کسی کو بس قتل کرنے کی دیر ہو۔ سب ڈرائیور سے پوچھنے لگے کہ آخر وجہ کیا ہے۔ اتنی دیر میں ایک زوردار تھپڑ کی آواز آئی، لیکن یہ تھپڑ کس کو پڑا تھا؟ اب بابا کے چلانے کی آواز آئی، تم ہوتے کون ہو میرے خاص مہمانوں سے لڑنے والے؟ تمہیں زندگی بھر میں نے بچوں کی طرح پالا، تمہارے بچوں کو میں نے پڑھایا، اور تم احسان فراموش آج میرے گھر پر بلائے مہمانوں سے ہی لڑ رہے ہو، وہ بھی گریبان سے پکڑ کر۔ مجھے سمجھ آ گیا کہ بابا ڈرائیور کو ہی ڈانٹ رہے تھے، لیکن ڈرائیور کس سے لڑ رہا تھا؟ میں آنکھ سے اندھی کیسے کچھ دیکھ سکتی تھی؟ آپ اس کو نہیں جانتے صاحب، یہ بہت ذلیل انسان ہے، میں آپ کو کیسے سچ بتاؤں، میری ہمت نہیں ہو رہی۔ ڈرائیور نے نہایت غصے سے کہا، چپ ہو جاؤ اور دفع ہو جاؤ یہاں سے، آئی سمجھ؟ بابا کی آواز میں شدید غصہ بھرا ہوا محسوس ہوتا تھا۔ تم جانتے ہو کس پر الزام لگا رہے ہو؟ شبیر صاحب میرے خاص مہمان ہیں، تمہیں پتہ ہے ان کے بھائی نے یہ گھر ہمیں ڈیلنگ میں دے دیا تھا، ہماری بہت بڑی پراپرٹی کا نقصان ہو گیا تھا۔ شبیر صاحب کے بھائی نے اپنے گھر میں مشورہ کیے بغیر اتنا بڑا فیصلہ کر لیا تھا، لیکن تم غریب کہاں جانو۔ یہ بات بابا کے منہ سے پہلی بار نکلی تھی، شاید اس لیے کیونکہ شبیر انکل کے بھائی ضمیر انکل کا ہم پر واقعی بڑا احسان تھا۔ نہیں صاحب جی، یہ اتنے اچھے نہیں ہیں جتنا آپ سمجھ رہے ہیں، یہ جھوٹا شخص ہے، روز بلے شاہ کے مزار پر جعلی پیر بن کر بیٹھتا ہے۔ اچھا، تمہیں کس نے بتایا؟ تمہیں کام کی سوا ہم جانے کہاں دیتے ہیں جو تمہیں پتہ ہو؟ بابا نے طنزیہ انداز میں کہا، صاحب جی اگر میں آپ کو ایک سچ بتاؤں آپ غصہ تو نہیں کریں گے؟ ڈرائیور کی آواز کچھ ڈری ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ اور کیا کہنا رہ گیا ہے؟ تم کیا بولو گے؟ اب بولو۔ بابا تو جیسے غصے سے پیلے ہو رہے تھے، ان کی آواز سے میں محسوس کر سکتی تھی کہ بابا جتنا غصہ کر رہے ہیں لال ہو گئے ہوں گے۔ وہ دراصل بی بی صاحبہ جوس، ڈرائیور کی زبان لڑکھڑا رہی تھی، جوس کا نام سنتے ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ دفع ہو جاؤ اور اب ایک لفظ نہ کہنا، ڈر کے مارے اب کیا کہو گے؟ جو تماشا بننا تھا بن گیا۔ اس وقت بابا غصہ ضبط کر رہے تھے، ایسا محسوس ہوتا تھا۔ رک جائیں بابا، جوس؟ کیا بتائیں؟ آپ کیا جوس؟ میں نے فوراً کہا، وہ بی بی صاحبہ، میں جو آپ کو جوس پلاتا تھا وہ مجھے یہی دیتا تھا، اور وہ جو میں آپ کو لیٹ چھوڑتا تھا وہ بھی اسی کی وجہ سے، میں گاڑی روک کر اس جعلی بابا کے پاس جاتا تھا۔ سب ساکن ہو کر ڈرائیور کی بات سن رہے تھے۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ تمہیں یہ اچھا خاصا انسان نہیں دکھ رہا کیا جو اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے اس کو بابا بنا دیا ہے؟ بابا کے غصے میں اضافہ ہو رہا تھا۔ نہیں، آپ ایک بار میری بات سنیں صاحب، ڈرائیور نے جلدی سے بولا، میں بی بی صاحبہ کے علاج کے لیے جاتا تھا اس بابے کے پاس، یہ مجھے جوس پر پتہ نہیں کیا پڑھ کر دیتا تھا اور کہتا تھا اس بارے میں گھر والوں کو نہ بتانا ورنہ لڑکی کی جان کو خطرہ ہوگا، اور یہ عمل مجھ سے روز کراتا تھا۔ اور ایک دن بی بی صاحبہ نے جوس نہیں پیا تو اس جعلی بابا نے مجھے کہا کہ آج 2 گلاس پلاؤ،
اور نہ پیے تو زبردستی منہ میں ڈالنا، ورنہ تمہاری بیوی کی آنکھ کبھی ٹھیک نہیں ہوگی۔ لیکن اس دن 2 گلاس پلانے پر بی بی صاحبہ کی طبیعت خراب ہو گئی۔ میں نے سوچا ویسے ہی ہوئی ہوگی، لیکن کچھ دن پہلے گاڑی خراب ہو جانے کی وجہ سے بی بی صاحبہ کو انتظار کرنا پڑا۔ تب میں نے بی بی صاحبہ کی وہ حالت دوبارہ دیکھی تو مجھے کچھ گڑبڑ لگی۔ میں اگلے روز اس بابا کے پاس بی بی صاحبہ کو اسکول چھوڑنے کے بعد گیا۔ وہاں پہنچا تو کچھ لوگ آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ مجھے وہ بابا بھی نظر نہ آیا تو میں ان سب لوگوں کے پاس چلا گیا۔ وہاں میں نے کہا، تمہیں پتہ ہے یہاں ایک بابا ہوتے ہیں جو جوس پر دم کرتے ہیں، وہ کہاں ہیں؟ سب میری طرف دیکھ کر کہنے لگے، کون بابا؟ ہم نے تو ادھر کسی کو نہیں دیکھا۔ جو بھی دم کرتے ہیں اندر کرتے ہیں۔ مجھے کچھ سمجھ نہ آیا کہ میں کیا کروں۔ اس دن کے بعد سے میں نے نہ ہی جوس دیا بی بی صاحبہ کو اور نہ ہی دیر سے چھوڑا۔ اور آج مجھے یہ ادھر نظر آیا تو میں پہچان گیا، یہ وہی بابا ہے۔ کسی کو بھی ڈرائیور کی من گھڑت کہانی پر یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن مجھے یہ سب سچ محسوس ہوا۔ ہاں، میں ایک دن ڈرائیور کا پیچھا کر رہی تھی تو مجھے دھواں محسوس ہوا تھا، اور یہ بھی کہ ڈرائیور کسی سے باتیں کر رہا ہے، لیکن کس سے کر رہا ہے میں یہ دیکھ نہیں سکتی تھی۔ مجھے پتہ نہ چل سکا اور مجھے سچ میں اس جوس سے چکر آتے تھے۔ دیکھا صاحب، میں سچ کہہ رہا تھا۔ سب ڈرائیور کی طرف متوجہ تھے کہ مجھے محسوس ہوا کہ کوئی میرے قریب آ رہا ہے۔ اچانک سے کسی نے مجھے کس کر پکڑا اور کہا، ہلنا مت ورنہ تمہاری بیٹی کو مار دوں گا۔ یہ آواز شبیر انکل کی تھی، جنہوں نے شاید میرے سر پر بندوق رکھی تھی۔ گھر کے سب افراد خوفزدہ ہو گئے۔ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ اب جو آواز آ رہی تھی وہ صرف شبیر انکل کی تھی۔ ہاں، میں تھا جو تمہارا نقصان چاہتا تھا۔ کیوں نہ کرنا چاہیے ایسا؟ تمہاری وجہ سے میرے بھائی نے بنا ہم سے پوچھے اتنا بڑا گھر دے دیا۔ یہ گھر میرا تھا، میں چاہتا تھا رہنا یہاں پر، اور تم نے بڑی ہوشیاری سے یہ گھر لے لیا، اور پھر تجھے کیا ملا؟ یہ نابینا بیٹی۔ ہاں ہاں، پھر تو اس کا علاج کرائے گا۔ ہو ہو، طنزیہ انداز میں شبیر انکل بولے جا رہے تھے۔ میرا تو خواب تھا، گھر نہ حاصل کر سکا تو تیرا نقصان تو کرا سکتا ہوں نا، اور پھر تیری یہ نابینا بیٹی اور بیوقوف ڈرائیور، اس سے اچھا موقع اور کہاں ملتا؟ شبیر انکل میری کمزوری کا مذاق اڑا رہے تھے اور میری آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے کہ اچانک سے کسی نے کسی کو دھکا دیا، جو مجھے بھی محسوس ہوا۔ بس بی بی صاحبہ کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں۔ یہ آواز ڈرائیور کی تھی، لیکن ساتھ ہی کہیں زور سے نیچے کسی کے گرنے کی آواز آئی۔ روتی ہوئی امی، بہن اور بھائی مجھ سے لپٹ گئے اور نیچے سیڑھیوں پر بھاگنے کی آواز آئی۔ ڈرائیور نے شبیر انکل کو نیچے دھکا دے دیا تھا اور ابھی بابا بھاگے ہیں، پکڑنے گئے ہیں شبیر انکل کو۔ اتنے میں پولیس کو بھی کال کر دی گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد پولیس شبیر انکل کو لے گئی۔ اب صرف رونے کی آواز سنائی دی۔ اس بار بابا کے رونے کی آواز آئی۔ مجھے معاف کر دو بیٹا، میں نے تمہیں کتنا غلط سمجھا، تمہیں تھپڑ لگایا، غریبی کے طنز دیے، لیکن تم نے پھر بھی میری بیٹی کی اتنی مدد کری۔ بابا نے بھیگی آواز میں کہا۔ مجھے لگا تھا کہ شاید مجھے بھی معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ میں بھی نہ جانے کیا کیا سوچ بیٹھی تھی۔ مجھے بھی معاف کر دیں، میں نے بھی آپ کے لیے کتنا غلط سوچا۔ میں نے دکھ بھرے انداز میں کہا، ارے صاحب، بی بی جی، آپ دونوں مجھے شرمندہ کر رہے ہیں۔ جو ہوا سو ہوا، چھوڑیں یہ سب۔ کچھ دیر کی اس نازک صورتحال کے بعد ایک بار پھر سب اپنے اپنے کاموں کو چلے گئے۔ ڈرائیور انکل اب بھی مجھے روز جوس پلاتے، لیکن نہ ہی میرے سر میں درد ہوتا اور نہ ہی سر بھاری ہوتا۔ ہم نہ جانے کیوں کسی کو جانے بغیر اس پر تہمت لگا دیتے ہیں، یہ سوچے بغیر کہ سامنے والے کی نیت اچھی بھی ہو سکتی ہے، اور غریب کا دل کتنا بڑا ہوتا ہے، نہ کہ امیروں کی طرح جو اتنی جائیدادوں کے باوجود ایک جائیداد کے لیے کسی کی بھی جان کی پرواہ نہیں کرتے۔ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا ڈرائیور صحیح کرتا تھا؟